बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टी वी में खुश आमदीद। आज 13 जून 2023 बरोज़ मंगल 24 ज़िलक़अदा मुताबिक 1444 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। आप भी सऊदी अरब के घर मुल्की हैं इन्फो टी वी को सब्सक्राइब करें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत ही अहम अपडेट्स हैं, वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करेंगे पहली खबर के साथ। सऊदी अरब में 7 कारोबारी शोबे की मुलाजमतों में सऊदीज़ेशन के पहले मरहले का आगाज़ कर दिया गया। सऊदी वज़ारत अफरादी क़ुव्वत और समाजी बहबूद ने कहा कि पीर 12 जून 2023 से 7 कारोबारी सरगर्मियों में सेल्स पॉइंट्स और गाड़ियों के सालाना इंस्पेक्शन इदारे जो फ़ाहश जोरी है उसकी मुलाजमतों की सऊदीज़ेशन के पहले मरहले का आगाज़ हो गया। सरकारी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक सऊदी हुकूमत की जानब से दी गई मोहलत जो है गुज़श्ता दिन ख़त्म हो गई। वजारत का कहना है कि शहरी दफ़ा के आलात की शॉप्स, लिफ्ट, एस्केलेटर, कन्वेयरिंग बेल्ट की शॉप्स, मसनूई जड़ी बूटियों और स्विमिंग पूल, वाटर फिल्टर और नेविगेशन डिवाइसेस के आउटलेट्स में 70% सऊदीज़ेशन होगी। इसके अलावा इलेक्ट्रिक चेयर, कैटरिंग, एयरगन, शिकार और सफरी लवाजमात, पैकिंग के आलात फरोख्त करने वाली दुकानों की भी 70% तक सऊदीज़ेशन होगी। उन कारोबारी सरगर्मियों में ब्रांच मैनेजर, सुपरवाइज़र, कैशियर, खजानची और कस्टमर सर्विस फराहम करने वाले सऊदी शहरी होंगे। इस फैसले से 12,000 से ज़्यादा सऊदी शहरियों को जॉब्स मिलेंगी। वज़ारत अफरादी क़ुव्वत और समाजी बहबूद ने बयान में कहा कि गाड़ियों के सालाना टेक्निकल इंस्पेक्शन करने वाले इदारों की सऊदीज़ेशन 2 मरहलों में की जाएगी। पहले मरहले में 50 और दूसरे मरहले में 100% सऊदी तैनात किए जाएंगे। स्टेशन मैनेजर, मुआवन मैनेजर, क्वालिटी मैनेजर, मालियाती सुपरवाइज़र, स्टेशन सुपरवाइज़र, ट्रैक सरबराह, इंस्पेक्शन टेक्नीशियन, मुआवन इंस्पेक्शन टेक्नीशियन, मेंटेनेंस टेक्नीशियन, इंफॉर्मेशन टेक्नीशियन और ऑपरेटर सऊदी तैनात होंगे। इससे 5,000 सऊदियों को रोज़गार मिलेंगे। सऊदी अरब आलमी अमन के लिए जारी कोशिशों का हामी है। सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान की ज़ेर सदारत अरब और जज़ायर पैसिफिक के तरक्की पजीर छोटे ममालिक का वज़ारती इजलास पीर को रियाद में हुआ। सरकारी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक फैसल बिन फरहान ने इजलास से खिताब में कहा कि सऊदी अरब मुश्तरका आलमी चैलेंज से निमटने और अहम मसाइल को हल करने में दिलचस्पी रखता है। हरमैन एक्सप्रेस ट्रेनों की रोज़ाना तादाद 126 कर दी गई। 1.5 मिलियन से ज़्यादा सीटें। सऊदी रेलवे कंपनी सार ने हरमैन एक्सप्रेस ट्रेनों की रोज़ाना तादाद बढ़ाकर 126 कर दी है। 1.5 मिलियन से ज़्यादा नशिस्तें मुहैया होंगी। अल इक्तिसादिया के मुताबिक मक्का मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा के लिए रोज़ाना 126 ट्रेनें चलाई जाएंगी। इससे आज़मीन हज को बड़ी सहूलत होगी। सऊदी रेलवे कंपनी सार के डिप्टी एग्जीक्यूटिव चेयरमैन इंजीनियर रेयान अल हरबी ने कहा कि इस साल हज सीज़न के दौरान हरमैन एक्सप्रेस ट्रेन की तमाम ऑपरेशनल स्कीमें मुकम्मल हैं। हरमैन एक्सप्रेस ट्रेन को बस सर्विस से मुंसलिक किया गया है। मक्का मुकर्रमा में हरमैन एक्सप्रेस ट्रेन स्टेशन से आज़मीन को मस्जिद हरम बराह रास्त पहुँचाने का इंतज़ाम है। याद रहे कि रमज़ान के दौरान हरमैन एक्सप्रेस से 8 लाख से ज़्यादा लोगों ने सफ़र किया। औकात की पाबंदी का ग्राफ 95% से ज़्यादा रहा है। वाज़ेह रहे कि हरमैन एक्सप्रेस ट्रेन दुनिया की 10 तेज़ रफ्तार ट्रेनों में से एक है। 66,000 से ज़्यादा पाकिस्तानी आज़मीन हज सऊदी अरब पहुँच गए। पाकिस्तान की वज़ारत मज़हबी अमूर ने कहा कि 66,847 पाकिस्तानी आज़मीन हज सऊदी अरब पहुँच गए हैं। पीर को तर्जुमान मज़हबी अमूर की जानब से जारी होने वाले बयान के मुताबिक 58,000 सरकारी हज स्कीम जबकि 8,800 प्राइवेट आज़मीन हज सऊदी अरब मौजूद हैं। तर्जुमान के मुताबिक 10 परवाज़ों से 3,044 सरकारी आज़मीन हज कल मक्का मुकर्रमा पहुँचे और इसके अलावा सरकारी और निजी आज़मीन की सऊदी अरब आमद के लिए फ़्लाइट ऑपरेशन 21 जून तक जारी रहेगा। बयान में कहा गया कि 304 पाकिस्तानी डॉक्टरों और तिबी अमले पर मुश्तमिल मेडिकल मिशन आज़मीन हज को तिबी सहूलियात फराहम कर रहा है। मक्का और मदीना में मरकज़ी हस्पताल, 9 डिस्पेंसरियों और फर्स्ट एड टीमों के ज़रिए तिबी सहूलियात की फराहमी जारी है। 25,000 आज़मीन हज की मस्जिद नबी में रियाजुल जन्नह की ज़ियारत मुकम्मल हो चुकी है। आज़मीन हज की रहायश गाहों पर सऊदी पोस्ट के ज़रिए कुर्बानी कूपन की फराहमी का आगाज़ कर दिया गया है। इस साल 177 कंपनियां सऊदी आज़मीन को खिदमात फराहम कर रही हैं। दाखिली हुज्जाज की खिदमत की सहूलियात की राब्ता कौंसल के सरबराह डॉक्टर साद अल जहनी ने इंकशाफ किया है कि इस साल हज सीज़न में 177 कंपनियों को सऊदी आज़मीन की खिदमत के लिए चुना गया है। ये कंपनियां सऊदी अरब के मुख्तलिफ शहरों का अहाता कर रही हैं। हज की शराइत पर पूरा उतरने वाले शहरी और रहायशी वज़ारत हज उम्रा या नसक एप्लीकेशन के ज़रिए हज की रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। उन्होंने मज़ीद कहा, रजिस्ट्रेशन 6 माह पहले शुरू हुई थी और यही वो तरीका है जो हज के ख्वाहिशमंद लोगों को इस्तेमाल करना चाहिए, चाहे वो सऊदी शहरी हों
یا سعودی عرب کے اندر رہنے والے رہائشی ہوں۔ جعلی حج مہم سے متعلق بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ جعلی مہمات کے اپنے طریقے ہوتے ہیں جو حج کے خواہشمند لوگوں کو دھوکہ دیتے ہیں۔ یہ تمام مہم جو ہوتی ہیں اصل میں فرضی ہوتی ہیں، ان کا مقصد صرف لوگوں کو لوٹنا اور پیسہ اکٹھا کرنا ہوتا ہے، اور صرف جو ہے وزارت حج اور عمرہ کی ویب سائٹ یا نسک اپلیکیشن کے ذریعے ہی حج کی رجسٹریشن کروائیں۔ انٹرنیشنل جو باسکٹ بال فیڈریشن نے اعلان کیا ہے کہ وہ سعودی عرب کو 8 سے 9 دسمبر 2023 تک جدہ میں ورلڈ ٹور فائنلز کے 12ویں ایڈیشن کے انعقاد کا ٹاسک دے گا۔ بین الاقوامی باسکٹ بال فیڈریشن کا یہ اعلان 3x3 باسکٹ بال ورلڈ کپ ٹورنامنٹ کے دوران سامنے آیا، جو آسٹریا کے دارالحکومت ویانا میں انٹرنیشنل باسکٹ بال فیڈریشن کے صدر جناب حمانی نیاگ اور سعودی عرب کے صدر کی موجودگی میں ہو رہا ہے۔ ارامکو نے جولائی میں ایشیائی ریفائنریوں کو تمام خام مال جو معاہدے ہیں اس پر عمل درآمد کی یقین دہانی کرا دی۔ معاملے سے آگاہ ذرائع نے پیر کو بتایا کہ سعودی تیل کی بڑی کمپنی ارامکو نے شمالی ایشیا میں کم از کم 5 کسٹمرز کو مطلع کر دیا ہے کہ وہ جولائی میں معاہدہ شدہ خام تیل کی پوری مقدار وصول کر لیں گے۔ تجارتی ذرائع نے بتایا کہ کچھ سرکاری چینی ریفائنریوں نے جولائی میں سپلائی میں کٹوتی کا کہا تھا، جس کا تخمینہ جون کے مقابلے میں تقریباً 10 ملین بیرل کم ہوگا۔ مغربی مہائل اسیر بیلٹ نے پیدل چلنے والوں کے لیے پل کی تعمیر کا آغاز کر دیا ہے۔ یہ پل جہاں پر جو ہے کئی لوگوں کے جو ہے وہ گرنے کے واقعات ہوئے تھے، جس میں لوگ زخمی وغیرہ بھی ہوئے تھے، یہ منصوبہ اسیر کے علاقے امیر شہزادہ ترکی بن طلال بن عبدالعزیز کی ہدایت پر شروع کیا گیا ہے، جنہوں نے اس جگہ پر جو ہے پیدل چلنے والوں اور زائرین کی حفاظت کو یقینی بنانے کے لیے اس کی جو تعمیر ہے اس کی ہدایت کی تھی۔ احد ہسپتال کی طبی ٹیموں نے ناک میں رسولی نکالنے کے لیے پیچیدہ آپریشن کے بعد بچے کی تکلیف ختم کر دی۔ مدینہ ہیلتھ کے رکن احد ہاسپٹل کے شعبہ کان، ناک اور گلے کی سرجری کی میڈیکل ٹیمیں جو ہے ناک میں رسولی کے جو مرض ہے اس میں مبتلا ایک بچے کی سرجری اور دوسرے کو جو ہے تکلیف اس کی ختم کرنے میں کامیاب ہو گئی، اور لیپروسکوپک سرجری کے ذریعے جو ہے وہ کامیابی سے آپریشن کیا گیا۔ المدینہ جو منورہ ہیلتھ گیدرنگ نے بتایا کہ بچہ اپنی فیملی کے ساتھ NT کلینک آیا۔ بچے کو پیدائش سے ہی ناک میں سوجن تھی۔ انہوں نے بتایا کہ میڈیکل ٹیم کی جانب سے کیس کا مطالعہ کرنے کے بعد ناک پر جو ہے اس کے کاسمیٹک آپریشن کر کے ٹیومر اور اس کے اندر کے حصے کو اینڈوسکوپ کے ذریعے نکالا گیا۔ آپریشن الحمدللہ کامیاب رہا، بچے کی حالت بہتر ہے اور وہ ہاسپٹل سے اس کو ڈسچارج کر دیا گیا ہے۔ سعودی عرب کی جنرل اتھارٹی آف سول ایویشن میں حج اور عمرہ کے ڈائریکٹر جنرل مازن وزیر نے تصدیق کی ہے کہ اتھارٹی جدہ کے کنگ عبدالعزیز ایئرپورٹ اور مدینہ منورہ کے شہزادہ محمد بن عبدالعزیز ایئرپورٹ پر نجی ہال تیار کر رہی ہے اور پروازوں کا شیڈول ترتیب دے رہی ہے۔ انہوں نے وضاحت کی کہ وزیر ٹرانسپورٹ اور لاجسٹک سروسز اور جنرل اتھارٹی آف سول ایویشن کے صدر کی طرف سے تمام حاجیوں سے متعلق امور کی ان کی سہولتیں دینے کے لیے ڈائریکٹ ہدایات موجود ہیں، چاہے وہ عام طور پر ہوں یا مکہ روٹ سے مستفید ہونے والے ہوں۔ یہاں یہ بات قابل ذکر ہے کہ مکہ جو روڈ ہے وہ پہلے مہمان جو جتنے بھی ہیں ان کو وزارت داخلہ کے اقدامات میں سے ایک ہے، جو سعودی عرب کے ویژن 2030 کے حصوں میں سے ایک ہے، جہاں پر ان کے تمام انتظامات ان کے ملک میں ہی کر دیے جاتے ہیں اور ان کو سعودی عرب ایئرپورٹ پہنچنے کے بعد یہاں سے ڈائریکٹ ان کی رہائش گاہوں پر منتقل کر دیا جاتا ہے۔ جدہ میں منشیات کی تشہیر کرنے کے الزام میں ایک پاکستانی گرفتار کر لیا گیا۔ سعودی عرب کے شہر جدہ میں انسداد منشیات پولیس نے ایک پاکستانی شہری کو گرفتار کر لیا، جس پر نشہ آور میتھیفیماٹائن جو شبو ہے اس کی تشہیر کا الزام عائد کیا گیا۔ جدہ جنرل ڈائریکٹریٹ فار نارکوٹکس کنٹرول نے جدہ گورنریٹ میں پاکستانی شہریت رکھنے والے شخص کو نشہ آور جو ہے شبو کی تشہیر کے الزام میں گرفتار کیا۔ اس کے خلاف قانونی کارروائی شروع کی گئی اور اسے پروسیکیوشن کے حوالے کر دیا گیا۔ سعودی عرب میں پیر کو سونے کے ریٹ میں کمی کا رجحان۔ سعودی گولڈ مارکیٹ میں پیر 11 جون کو کاروبار کے آغاز پر سونے کے ریٹ میں کمی ریکارڈ کی گئی۔ آج ویب سائٹ کے مطابق 21 کیرٹ 1 گرام سونا 206.24 ریال میں فروخت کیا جاتا رہا۔ 24 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 235.71 ریال ریکارڈ کی گئی۔ 22 کیرٹ 216.06 اور 18 کیرٹ 176.78 ریال میں دستیاب رہا۔ بات کر لیتے ہیں آج کے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر ریال کے ریٹ کے بارے میں۔ آپ کو پہلے بتاتے ہیں پاکستان کے لیے آج فوری بینک دے رہا ہے 75 روپے 86 پیسے، STC پے دے رہا ہے 75 روپے 58 پیسے، تحویل اٹاچی دے رہا ہے 75 روپے 72 پیسے، منی گرام دے رہا ہے 75 روپے 92 پیسے منی گرام، اور 75 روپے جو ہے 80 پیسے، ٹیلی منی 75 روپے اور 79 پیسے دے رہا ہے۔
इंडिया की बात करते हैं। इंडिया के लिए फौरी बैंक 21 रुपये 67 पैसे, STC पे 21 रुपये 55 पैसे, तहवील रांची 21 रुपये 34 पैसे, वेस्टर्न यूनियन 21 रुपये 67 पैसे, मनीग्राम 21 रुपये 62 पैसे और इंजाज बैंक 21 रुपये 50 पैसे। बांग्लादेश के लिए फौरी बैंक 28 टका 63 पैसा, STC पे 28 टका 53 पैसा, तहवील रांची 28 टका 40 पैसा, वेस्टर्न यूनियन 28 टका 62 पैसा, मनीग्राम 28 टका 42 पैसा, इंजाज बैंक 28 टका 45 पैसा दे रहा है। ये तो हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। आप मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।